बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम अल-मुस्लिमु मन सलिमल मुस्लिमूना मिन लिसानिहि व यदिहि औ कमा क़ाल अलैहि सलातु वस्सलाम इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। मोहब्बत व अक़ीदत के साथ दुरूद पाक पढ़िए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम सल्ली अलैहि। कोई तकरीर करना मेरा मकसद नहीं है। आई जस्ट वांट टू कंप्लीट माय ब्रदर शेख हाफिज़ जलील्स स्पीच। शेख फरमा रहे थे कि हमारे अल्लाह जो हैं वो मर्सीफुल हैं। आवर गॉड इज़ अर्रहमान, आवर अल्लाह अलमाइटी इज़ अर्रहमान, हिज प्रॉफिट इज़ रऊफ़ एंड रहीम। अल्लाह रहमान है, रहीम है, उसके पाक नबी रहमान हैं, रहीम है, पाक नबी रहीम है, अल्लाह रहमान है। अल्लाह की ज़ात में कोई शामिल नहीं सिफत में। लेकिन ये रहमत यहाँ तक क्यों रुकी हुई है? होना तो ये चाहिए कि अगर हम ये दावा करते हैं कि हम रसूलुल्लाह के मानने वाले हैं, देन वी शुड रुहमाउ बैनहुम, देन हमें भी ये चाहिए कि हम भी उस रहमत का इस्तिआरा बने। व्हेन आवर अल्लाह इज़ मर्सीफुल, आवर प्रॉफिट इज़ द सिंबल ऑफ मर्सी, वाई वी आर नॉट फुल ऑफ मर्सी अमंग अस? हम एक दूसरे के दरमियान रहमत क्यों नहीं है? अल्लाह ने जब अपने प्यारे रसूल के सहाबा की शान बयान की है तो साथ फरमाया रुहमाउ बैनहुम, आपस में बड़े मेहरबान होते हैं। मिलाद सुनने के लिए आए हैं, हुजूर की शानें इतनी हैं, हम सारे मिल के भी बयान करें, हमारी उम्रें ख़त्म हो जाएं, हुजूर की शानें बयान नहीं हो सकती हमसे। लेकिन इस गैदरिंग से हम ले के क्या जा रहे हैं? व्हाट इज़ द मैसेज ऑफ दिस गैदरिंग? हमारे लिए प्रैक्टिकल हम क्या लेके जाएंगे? प्रैक्टिकल हमने लेके ये जाना है। एक तालिब इल्म का मैसेज, मैं एक स्टूडेंट हूँ दीन का, एक मैसेज साथ लेके जाएं। खुदारा उस रहमतुल लिल आलमीन नबी के रहमत वाले उम्मती बनिए, रहमत वाले उम्मती बनिए। और रहमत वाला कैसे बनते हैं? हम फुल ऑफ मर्सी कैसे हो सकते हैं? हम कैसे बने? वो कैसे? अल्लाह के रसूल फरमाते हैं अल मुस्लिमु मन सलिमल मुस्लिमूना मिन लिसानिही व यदिही। कामिल मुसलमान वो होता है जिसकी ज़ुबान और हाथ से दूसरे मुसलमान महफूज होते हैं। खुदारा अपनी ज़ुबानों से दूसरों के दिल ना दुखाइए, खुदारा ज़ुबानों से किसी दूसरे को ताने ना दीजिए, खुदारा किसी का मजाक ना उड़ाइए। आज उस रहमतुल लिल आलमीन नबी के उम्मती होकर ये मैसेज लेके जाएं, चूँकि हमारे नबी सारी कायनात के लिए रहमत हैं, हर मखलूक के लिए रहमत हैं, तो क्या हम अपने मुसलमानों के लिए रहमत नहीं हो सकते? क्या हमारी ज़ुबान से दूसरे मुसलमान महफूज रह सकते हैं? क्या हमारी ज़ुबान दूसरों का दिल तोड़ने से, दूसरों का मजाक उड़ाने से रुक सकती है? क्या हम अपने आप को दूसरों को दुख देने से बचा सकते हैं? सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की ज़ात सतूदा सिफ़ात किससे भूली है? आप अपनी ज़ुबान को बल दे रहे थे, पकड़ कर इसको बल दे रहे थे। सहाबी देख के कहते हैं ये क्या कर रहे हैं? तो आपने फरमाया सुनो, लोग दोज़ख में नहीं जाएंगे मगर इसकी वजह से, इस ज़ुबान की वजह से। इंसान इबादत भी करे, इंसान रियाजत करे, कुरान पढ़े, हज करे, उम्रे करे, लेकिन अगर उसकी ज़ुबान दूसरों को अज़ियत देती है तो याद रखें उसकी ज़ुबान उसे दोज़ख में ले जाएगी। करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में दो ख़वातीन का जिक्र हुआ। इमाम बुखारी और इमाम मुस्लिम दोनों ने इस हदीस को नकल किया। हुजूर के सामने दो ख़वातीन का जिक्र हुआ। एक खातून वो थी जो बड़ी इबादत गुजार थी, बहुत अल्लाह अल्लाह करने वाली, बहुत तहज्जुद गुजार, बहुत नमाज़ें पढ़ने वाली, लेकिन उसके साथ साथ लोगों को तंग करने वाली, साथ साथ लोगों को ताने देने वाली, साथ साथ दूसरों का मजाक उड़ाने वाली। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सारी इबादतों के बावजूद दोज़ख में जाएगी। और फिर एक दूसरी खातून के बारे में अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह वो खातून नमाज तो बस फ़र्ज़ पढ़ती है, वो इबादत तो बस पूरी करती है, लेकिन लोग उससे बड़े राज़ी हैं, वो लोगों के काम आती है, मुसीबतों में लोगों के काम आती है, वो मदद करती है लोगों की, वो लोगों की मुश्किल के वक्त उनका हाथ बटाती है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया जन्नत में जाएगी। इसलिए अपनी ज़ुबानों को दूसरों का दिल दुखाने से रुक जाइए। अल्लाह ने कुरान में कहा वैलुल लिकुल्लि हुमज़तिन लुमज़ा, बर्बादी है, हलाकत है उस शख्स के लिए जो ताने देता है, उसके लिए हलाकत है जो दूसरों के ऐब निकालता है। खुदारा लंबी तकरीर नहीं, एक छोटा सा ये सबक, एक छोटा सा मैसेज, अपनी ज़ुबानों से लोगों का दिल मत दुखाइए। मसाजिद हैं हमारी,
راجہ صاحب نے بھی کہا، الحاج محمد منیر احمد صاحب نے بھی کہا، سارے آ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ مسجد کے ساتھ تعاون کیجئے۔ مسجد کے ساتھ تعاون کیا ہے؟ مطلب آپ اپنے اللہ کو دیجئے۔ کل نماز جمعہ ادا کی، میرے بھائی، میرے پیر بھائی جناب الحاج محمد افتخار سیالوی صاحب تشریف لائے۔ نماز کے بعد انہوں نے مجھے کہا، جامی صاحب یہ وضو کی جگہ یہ ٹھیک نہیں ہے، یہاں یہ تبدیلی کر لینی چاہیے، باتھ روم میں یہ ہونی چاہیے، یہ کافی انہوں نے مجھے تجاویز دی، اور ساتھ مجھے کہا کسی پلمبر کا بندوبست کیجیے اور یہ کرا دیتے ہیں سارا۔ آپ بلیو کریں، میں خانہ خدا میں کھڑا، مجھے انتہائی خوشی ہوئی کہ الحمدللہ میرا کوئی بھائی تو ایسا ہے کہ جو اب اللہ کے گھر پہ بھی دلچسپی لیتا ہے، اللہ کے گھر کو بھی شوق سے دیکھتا ہے۔ ہمارے گھر میں اگر دروازے کی کوئی میخ اکھڑ جائے نا تو ہماری اہلیہ ہمیں سانس نہیں لینے دیتی، پہلے انہوں فکس کراؤ، لوگ کی آکھن کے کداں دا گھر ہے انہاں دا، باہر بڑے پینچ بنے پھر دے گھر دا حال ویکھو۔ ایسے نہیں کہتی خواتین یہ پردہ یہ ٹھیک نہیں ہے، یہ لگوا دیں، پرانے ہو گئے۔ کیوں؟ کیونکہ لوگ ہمارے گھر میں آئیں گے، دیکھیں گے، اگر کوئی عیب ہوگا تو ہماری بے عزتی ہوگی، اور اگر ہمارے اللہ کا گھر ہو اور ہم وہاں نماز پڑھتے ہوں اور لوگ آ کے دیکھیں کہ دروازے اکھڑے ہوئے ہیں، لوگ آ کے دیکھیں کہ جالے لگے ہوئے ہیں، لوگ دیکھیں کہ یہاں پر صفائی نہیں ہوئی، مجھے یہ بتائیں اللہ نے خود آگے صفائی کرنی ہے؟ اور ہم اللہ کے بندے، یہ ہماری ڈیوٹی ہے نا جی۔ اللہ نے کون سا آ کے خود کام کرنا ہے؟ سیدی حضور ضیاء الامت پیر محمد کرم شاہ الازہری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، ان سے کسی نے سوال کیا، حضور پہلے جب اسلام پر، دین پر، مسلمانوں پر مشکل وقت آتا تھا اللہ پرندے بھیج دیتا تھا، ابابیلیں بھیج دیتا تھا، خانہ کعبہ جو ہے جب مسلمان کوئی نہیں تھے، خانہ کعبہ کو بچانے کی باری آئی، اللہ نے ابابیلیں بھیج کر خانہ خدا کو بچا لیا۔ جب ابرہہ، جب اس سے پہلے جو ہے وہ طبع حملہ کرنے کے لیے آیا، اللہ نے اس کو بیماری میں مبتلا کر کے اپنے گھر خانہ کعبہ کی حفاظت کر دی۔ سیدی حضور ضیاء العلوم سے جناب اب کیوں ایسا نہیں ہوتا؟ اب اللہ جو ہے وہ پرندے کیوں نہیں بھیجتا؟ آج ابابیلیں کیوں نہیں بھیجتا؟ آج اللہ ہواؤں کے لشکر کیوں نہیں بھیجتا جو اس مسلمانوں کی مدد کریں؟ تو سیدی حضور ضیاء الامت پیر محمد کرم شاہ الازہری رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، اب اللہ کو حیا آتی ہے کہ محمد مصطفیٰ کے امتی موجود ہوں اور اسے پھر بھی ابابیلیں بھیجنی پڑیں، مصطفیٰ کریم کے ماننے والے موجود ہوں پھر بھی اسے ابابیلیں بھیجنی پڑیں۔ وہی اللہ کا گھر ہے اور پھر بھی ہمیں اپیلیں کریں بھئی اللہ کے گھر کو دو۔ آج تک ہم نے اپنے گھر کے بارے میں سے کسی سے نہیں کہا میرا گھر ہے، کیونکہ میں کہتا ہوں میرا گھر ہے، میں اس کو بھائی اللہ کا گھر پھر کس کا ہے؟ اگر اللہ کا گھر ہم اون نہیں کرتے ہیں، مجھے یہ بتائیں پھر ہم کس بھرتے پہ پھرتے ہیں؟ پھر کون سے سجدے کرتے ہیں؟ پھر کون سے رب کو ہم مانتے ہیں اگر ہم اس کا گھر بھی، اس کا گھر کا خیال نہیں رکھ سکتے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد میں جب جو ہے حضرت تمیم داری لے کے آئے تھے نا مشعلیں، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مسجد دیکھی جگمگ چمک رہی مغرب کی نماز میں، تو حضور نے فرمایا یہ قندیلیں کون لے کے آیا؟ تو صحابہ نے کہا تمیم داری شام گئے تھے تو وہاں سے مسجد کے لیے قندیلیں لے کے آئے۔ اللہ کرے کبھی ہم بھی دوسرے ملکوں میں جائیں تو مسجد کے لیے کوئی چیز لے کے آئیں اور ہمارے دل میں بھی آئے کہ یہ اللہ کے گھر میں لگی ہوئی کتنی خوبصورت لگے گی۔ یہ صحابہ کا ذوق تھا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تمیم کو بلاؤ، حضرت تمیم داری آئے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ اٹھا اور کہا اللہ میں تمیم سے راضی ہوں، تو بھی اس سے راضی ہو جا، اور کہا تمیم کاش میری کوئی بیٹی زندہ ہوتی تو میں اپنی بیٹی کا نکاح تجھ سے کرتا، کیونکہ تو نے اللہ کے گھر میں روشنی کی ہے۔ یہ ان لوگوں کی شان ہے جو اللہ کے گھر کا خیال رکھتے ہیں۔ اس لیے اللہ کے سارے گھروں کا خیال رکھیں، جو یہاں نماز پڑھتے ہیں، جو آتے ہیں، اپنا حصہ ضرور ڈالیں، کہیں دیکھیں صفائی کرنے کی ضرورت صفائی کریں۔ پچھلے پروگرام میں نے کہا تھا راجہ صاحب کا کیا کام ہے کہ یہ انتظام کریں، ہمارا کام ہے ہم ان کے پاس آئیں اور پوچھیں بھائی جی ہمیں بتائیں مصطفیٰ کریم کا جلسہ ہے، ہم اپنے رسول کے لیے کیا کر سکتے ہیں؟ اللہ کا گھر ہے، ہم اپنے اللہ کے لیے کیا کر سکتے ہیں؟ دیا اس کا ہے، اسی کو واپس دینا، تو پھر بھی ہم سوچ رہے ہیں۔ اللہ کریم ہمارے دلوں میں بھی ایمان راسخ فرمائے، اللہ کریم ہمارے ہاتھ کو کشادگی عطا فرمائے، اللہ ہمارے دلوں کو وسعت عطا فرمائے، اللہ کریم آج کے سارے اجتماع پاک کو اپنے حضور قبول و منظور فرمائے۔